Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। दूसरा पारा सूरह अल-बक़रा आयत नंबर 202 से तर्जुमा। उलाइका यही लोग हैं, लहुम जिनके लिए है, नसीबुन एक हिस्सा, मिम्मा इसमें से जो, कासाबू उन्होंने कमाई की, वल्लाहु और अल्लाह ताला, सरीउ जल्द लेने वाला है, अल हिसाब हिसाब। वस्कुरू और याद करो, अल्लाह ताला को, फी अय्यामिन दिनों में, मादूदात गिने चुने। फमन तो जो कोई, ताज्जला जल्दी करे, फी यौमैनी 2 दिनों में, फला तो नहीं है, इस्मा कोई गुनाह, अलैहि उस पर, वमन तो जो तअख़्ख़रा ताख़ीर करे, फला तो नहीं है, इस्मा कोई गुनाह, अलैहि उस पर, लिमन वास्ते उसके जो, इत्तक़ा जो परहेजगारी करे, वत्तक़ू और डरो, अल्लाह ताला से, वअलमू और जान लो, अन्नकुम बेशक तुम, इलैहि उसी की तरफ, तुहशरून तुम इकट्ठे किए जाओगे। वमिनन्नासी और बाज लोगों में से, मन कोई वो है जो, युअजिबु का अच्छी लगती है तुझको, कौलुहु उसकी बात, फिल हयाती जिंदगी में, अद्दुनिया दुनिया की, वयुशहिदु और वो गवाह बनाता है, अल्लाह ताला को, अला ऊपर, माँ उसके जो, फी क़ल्बिही उसके दिल में है, वहुआ हालांकि वो, अलद्दु सख्त झगड़ालू है, अल-ख़िसाम झगड़े करने वालों में। वाइज़ा और जब, तवल्ला वो मुंह मोड़ता है, सआ कोशिश करता है, फिल अर्ज़ि जमीन में, लियुफ़सिदा ताकि वो फसाद करे, फीहा इसमें, वयुहलिका और ताकि वो हलाक करे, अल हर्सा खेती को, वन्नस्ल और नस्ल को, वल्लाहु और अल्लाह ताला, ला नहीं, युहिब्बु वो पसंद करता, अल फसाद फसाद को, व इज़ा और जब, क़ीला कहा जाता है, इत्तक़ी डरो, अल्लाह ताला से, आख़ज़तहु तो पकड़ लेती है उसको, अल-इज़्ज़तु इज़्ज़त, अल-इज़्ज़तु वक़ार, बिल इस्मी साथ गुनाह के, फ़हस्बुहु तो काफ़ी है उसको, जहन्नमु जहन्नम, वलबिअसा और अलबत्ता कितना बुरा है, अल-मिहाद ठिकाना। वमिनन्नासी और बाज़ लोगों में से, मन कोई वो है जो, यशरी के बेच डालता है, नफ्सहू अपने नफ्स को, नफ्सहू अपनी जान को, इब्तिग़ा तलाश करने के लिए, मर्ज़ाती रज़ामंदी, अल्लाह ताला की, वल्लाहु और अल्लाह ताला, रऊफ़ुन शफ़क़त करने वाला है, बिल इबाद अपने बंदों पर। या अय्युहल्लज़ीना ए लोगो, आमनु जो ईमान लाए हो, उदखुलू दाखिल हो जाओ, फिस्सिल्मी इस्लाम में, काफ़ा सारे के सारे, वला और ना, तत्ताबिउ तुम पैरवी करो, खुतवात
قدموں کی، الشیطان شیطان کے، انہو بے شک وہ، لکم تمہارے لیے، عدو دشمن ہے، مبین کھلم کھلا۔ فائن پھر اگر، زللتم لڑکھڑا گئے تم، زللتم ڈگمگا گئے تم، من بعدی اس کے بعد، ماں جو، جاءتکم آ گئی تمہارے پاس، البینات روشن نشانیاں، فاعلموا تو جان لو، ان اللہ کہ بے شک اللہ تعالی، عزیز زبردست ہے، حکیم حکمت والا ہے۔ حل کیا نہیں، ینظرون وہ دیکھ پاتے، الا مگر، ان یہ کہ، یاتیہم آ جائے ان کے پاس، اللہ اللہ تعالی، فی ظلل سائبانوں میں، من الغمام بادلوں کے، والملائکۃ اور فرشتے، وقضی اور پورا کر دیا جائے، الامر فیصلہ، وإلی اللہ اور اللہ ہی کی طرف، ترجع لوٹائے جاتے ہیں، الامور سب کام۔ سل پوچھ لیجئے، بنی اسرائیل بنی اسرائیل سے، کم کتنی ہی، آتیناہم دی ہم نے ان کو، من آیت نشانیوں میں سے، بینہ روشن، بینہ واضح، ومن اور جو کوئی، یبدل بدل دے گا، نعمت اللہ اللہ کی نعمت کو، من بعدی بعد اس کے، ما جو، جاءتہ آ گئی اس کے پاس، فإن تو بے شک، اللہ اللہ تعالی، شدید سخت، العقاب سزا دینے والا ہے۔ زینہ مزین کر دی گئی، زینہ خوبصورت بنا دی گئی، للذین ان لوگوں کے لیے، کفروا جنہوں نے کفر کیا، الحیات زندگی، الدنیا دنیا کی، ویسخرون اور وہ مذاق اڑاتے ہیں، من الذین ان لوگوں کا، آمنوا جو ایمان لائے، والذین اور وہ لوگ، اتقوا جنہوں نے تقوی اختیار کیا، فوقہم ان کے اوپر ہوگے، یوم دن، القیامتی قیامت کے، واللہ اور اللہ تعالی، یرزق رزق دیتا ہے، من جسے، یشاء وہ چاہتا ہے، بغیر بغیر حساب کے، کانا تھے، الناس لوگ، امتن امت، واحدہ ایک، فبعثا پھر بھیجا، اللہ اللہ تعالی نے، النبیین نبیوں کو، مبشرین خوشخبری دینے والے، ومنذرین اور ڈرانے والے، وانزل اور نازل کی، معہم ان کے ساتھ، الکتاب کتاب، بالحق ساتھ حق کے، لیحکم تاکہ وہ فیصلہ کرے، بینہ درمیان، الناس لوگوں کے، فیما اس میں جو، اختلف انہوں نے اختلاف کیا، فیہ اس میں، وما اور نہیں، اختلف انہوں نے اختلاف کیا، فیہ اس میں، الا مگر، الذین ان لوگوں نے، اوتوہ جو دیے گئے تھے اس کو، من بعدی اس کے بعد، ما جو، جاءتہم آئیں ان کے پاس، البینات روشن نشانیاں، باغین ضد کی وجہ سے، بینہم اپنے درمیان، فہدا تو ہدایت دی، اللہ اللہ تعالی نے، الذین ان لوگوں کو، آمنوا جو ایمان لائے، لما واسطے اس کے جو، اختلفوا انہوں نے اختلاف کیا، فیہ اس میں، من الحق حق میں سے، بإذنی ساتھ اپنے حکم کے، واللہ اور اللہ تعالی، یہدی وہ ہدایت دیتا ہے، من جس کو، یشاء وہ چاہتا ہے، الی طرف
सिराती रास्ते के मुस्तकीम सीधे। अम क्या, हसिब तुम ख्याल किया तुमने, अम ये कि तदखुलू तुम दाखिल हो जाओगे, अल जन्नता जन्नत में, वलम्मा हालांकि नहीं, यअतिकुम आई तुम्हारे पास, मसलू मिसाल, अल्लदीना उन लोगों की, खलऊ जो गुजर चुके, मिन क़ब्लिकुम तुमसे पहले, मस्सतहुम पहुंची उनको, अलबसाउ सख्तियां, वज़र्राउ और मुसीबतें, वज़ुल्ज़िलू और वो हिला मारे गए, हत्ता यहाँ तक के, यक़ूला पुकार उठे, अब रसूलु रसूल, वल्लदीना और वो लोग, आमनु जो ईमान लाए थे, माहू उसके साथ, मता कब आएगी, नस्रुल्लाह मदद अल्लाह की, अला खबरदार, इन्ना बेशक, नस्रुल्लाही मदद अल्लाह की, करीब करीब है। यसअलूनका वो सवाल करते हैं आपसे, माजा क्या कुछ, युनफिकून वो खर्च करें, कुल कह दीजिए, माँ जो, अनफक्तुम खर्च करो तुम, मिन खैरिन माल में से, फलिल वालिदैनी तो वालिदैन के लिए है, वल अक़रबीना और करीबी रिश्तेदारों के लिए है, वल यतामा और यतीमों के लिए है, वल मसाकीनी और मस्कीनों के लिए है, वब्न सबील और मुसाफिरों के लिए है, वमा और जो भी, तफ़अलू तुम करोगे, मिन खैरिन नेकी में से, फ़इन्ना तो बेशक, अल्लाह अल्लाह ताला, बिही उसको, अलीम जानने वाला है, कुतिबा फर्ज किया गया, अलैकुम तुम पर, अलक़ितालु जंग करना, वहुवा हालांकि वो, कुरहुन नापसंदीदा है, लकुम तुम्हारे लिए, वआसा और हो सकता है, अन ये कि, तकरहु तुम नापसंद करो, शैअन किसी चीज को, वहुवा और वो, खैरुन बेहतर हो, लकुम तुम्हारे लिए, वआसा और हो सकता है, अन ये कि तुहिब्बू तुम पसंद करो, शैअन किसी चीज को, वहुवा और वो, शर्रुन बुरी हो, लकुम तुम्हारे लिए, अल्लाहु और अल्लाह ताला, यअलमु वो जानता है, वअंतुम और तुम, ला नहीं, तअलमून तुम जानते। यसअलूनका वो सवाल करते हैं आपसे, अनिश्शहरी महीने के बारे में, अलहरामी हुर्मत वाले के, क़ितालिन जंग करना, फीही उसमें, कुल कह दीजिए, क़ितालुन जंग करना, फीही उसमें, कबीरुन बड़ा है, गुनाह के एतबार से, ये ब्रैकेट में लिख लीजिए, गुनाह के एतबार से, वसवतुन और रोकना, अन सबीलिल्लाही अल्लाह के रास्ते से, वकुफ्रुन और कुफर करना, बिही उसका, वल मस्जिदिल हरामी और मस्जिद हराम से, व इखराजु और निकालना, अहलिही उसके रहने वालों को, मिनहु उससे, अकबरु सबसे बड़ा है, इंदल्लाह अल्लाह के नजदीक, वल फितनतु और फितना, अकबरु ज्यादा बड़ा है, मिनल क़त्ली कत्ल से, वला यज़ालूना और हमेशा रहेंगे, युक़ातिलूना युक़ातिलूनकुम वो जंग करते तुमसे, हत्ता यहाँ तक के, यरुद्दूकुम वो लौटा दे तुमको, अन दीनिकुम तुम्हारे दीन से, इन इस्तताउ अगर वो इस्तात रखते हो, वमन और जो कोई, यर्तदिन फिर जाएगा, मिनकुम तुम में से, अन दीनी ही अपने दीन से, फयमुत फिर वो मर जाए, वहुआ इस हाल में कि वो, काफिरुन काफिर है, फउलाइका तो यही लोग, हाबितत जाया हो गए, आमालुहुम उनके अमाल, फिर दुनिया दुनिया में, वल आखिरती और आखिरत में, व उलाइका और यही लोग, अस्हाबी साथी हैं, अन्नार आग के, हम वो, फीहा
اس میں خالدون ہمیشہ رہنے والے ہیں۔ انا بے شک الذین وہ لوگ آمنو جو ایمان لائے، والذین اور وہ لوگ ہاجروا جنہوں نے ہجرت کی، وجاہدوا اور جہاد کیا، فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں، اولئک یہی لوگ یرجون وہ امید رکھتے ہیں، رحمت اللہ اللہ کی رحمت کی، واللہ اور اللہ تعالی غفور بخشنے والا ہے، رحیم بار بار رحم فرمانے والا ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔